आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो सूरतुल कौसर के हवाले से है। अगर आप सूरतुल कौसर को 21 मरतबा पढ़ते हैं तो आपको क्या इसके फ़ायदे हासिल होते हैं, इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। लेकिन उससे पहले, जैसे कि आप जानते हैं कि मेरी हर वीडियो में कोशिश होती है कि जो भी अमल, जो भी वजीफ़ा ज़िक्र किया जाए उससे रेलेवेंट हम अहदीस भी सुन लें, तफसीर भी सुन लें, वजीफ़ा के साथ साथ हमें उसकी फ़जीलत और उसका नूर भी हासिल हो सके। क्योंकि कुरान पाक को सिर्फ़ हमें वज़ाइफ़ के तौर पर नहीं पढ़ना, उसको समझना भी है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इसको एंड तक सुनेंगे, इसकी फ़जीलत को सुनेंगे, ताकि इसका नूर जो है वो आपके सीनों में अल्लाह करीम डाल दें। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी अपने तमाम सुनने वालों से कि अपना नाम कमेंट में लाज़मी लिख दीजिएगा। सूरतुल कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरह है, लेकिन इसके मज़ामीन, इसकी बरक़ात निहायत अज़ीम है। ये मक्की सूरह है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली और इनाम के तौर पर नाजिल की गई थी। अल कौसर का मतलब है खैर कसीर, बेहिसाब भलाइयाँ, जन्नत की नहर और दुनिया आखिरत की बरकतें। सूरतुल कौसर की तिलावत से खैर व बरकत में इजाफ़ा भी होता है। और इस सूरह में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दी कि आपको खैर कसीर अता की गई है जो क़यामत तक जारी रहेगी। इसमें नमाज, कुर्बानी को शुक्राने के ज़रिया करार दिया गया है। यानी जो इस सूरह पर अमल करेगा अल्लाह इसे अपनी रहमतों से नवाज देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल कौसर जन्नत में एक नहर है जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद, शहद से ज़्यादा मीठा और बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा है। एक और रिवायत में आता है जो शख्स सूरतुल कौसर को कसरत से पढ़े अल्लाह ताला इसे जन्नत में कौसर का पानी पिलाएंगे। इसके अलावा इसके अलावा नमाज और कुर्बानी की याद दहानी भी इसमें दिलाई गई है। ये सूरह हमें सबक देती है कि शुक्रगुजारी का बेहतरीन तरीका अल्लाह ताला के सामने झुकना और कुर्बानी करना है। सूरतुल कौसर की कसरत से तिलावत हमारे रिस्क में इजाफे का बायस बनती है, दुश्मनों पर गलबा हासिल होता है और दिल में सुकून नसीब होता है। अगर आप मुश्किलात का शिकार हैं तो मुश्किलात से निजात होगी और खैर कसीर के दरवाजे आपकी तरफ खुलना शुरू हो जाएंगे। सुबह शाम में सूरतुल कौसर पढ़ने से आपके घर में रहमतें और बरकतें नाजिल होंगी। एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात जन्नत में नहर कौसर देखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने जन्नत में एक नहर देखी जिनके दोनों किनारे मोतियों के कुबे थे। मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये क्या है? इन्होंने कहा, ये वही कौसर है जो आपके रब ने आपको अता की है। ये सही बुखारी की हदीस है। ये वाक़या सूरह कौसर की हकीकत और इसके अजीम इनाम की तरफ वजाहत करता है। सूरह कौसर इस वक्त नाजिल हुई थी जब कुफ़ार मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया कि आपके बेटे फ़ौत हो चुके हैं, आप तो अबतर हैं नाउज़ बिल्लाह, यानी आपकी नस्ल ख़त्म हो गई है। अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल करके फरमाया, यकीनन आपका दुश्मन ही अबतर है। तारीख़ गवाह है कि जिन्होंने इस्लाम का मजाक उड़ाया इनका नामो निशान मिट गया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र आज भी पूरी दुनिया में बुलंद है। इस सूरह में कुर्बानी का जिक्र है, फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, यानी अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। वाक़या ये है, जब ये आयत नाजिल हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले कुर्बानी की और दुआ की, ए अल्लाह, ये कुर्बानी मेरी उम्मत के इन लोगों की तरफ से है जो मेरे दीन पर गवाही देंगे। क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतियों को हौज़ कौसर से पानी पिलाएंगे। हदीस में आता है, मेरा हौज़ 1 महीने की मुसाफ़त के बराबर है। इसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद, खुशबू कस्तूरी से ज़्यादा खुशबूदार और इसके बर्तन सितारों की मानिंद हैं। जो इससे पिएगा कभी प्यासा नहीं होगा। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन बयान करते हैं कि जो शख्स सूरतुल कौसर को कसरत से पढ़ता है अल्लाह ताला इसे दुनिया की तंगियों से निजात अता फरमाते हैं और आखिरत में हौज़ कौसर से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सैराब फरमाएंगे। अब चंद वाक़यात हम जान लेते हैं जिन लोगों ने इससे फ़ायदा हासिल किया। एक बुज़ुर्ग खातून का बयान है कि मैं शदीद माली तंगी में थी। एक आलिम दीन ने मशवरा दिया कि रोज़ाना 21 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़ा करो। मैंने एक हफ्ते में ही तब्दीली महसूस की। अल्लाह ने ऐसी जगह से रिज़्क़ अता किया जिसका कभी सोचा भी नहीं था कि मेरे घर की तंगी दूर हो जाएगी। एक शख्स का बयान है,
مجھے حسد اور دشمنی کا سامنا تھا۔ ایک دوست نے کہا سورۃ الکوثر نماز فجر کے بعد 21 مرتبہ پڑھو۔ کچھ دنوں میں میرا دشمن خود ہی صلح کے لیے آ گیا اور میرا خوف بھی ختم ہو گیا۔ کراچی کی خاتون کا واقعہ ہے کہ میرا بچہ کئی ماہ سے بیمار تھا۔ ایک بزرگ نے کہا کہ روزانہ بچے پر سورۃ الکوثر 21 مرتبہ پڑھ کر دم کرو۔ اللہ کے کرم سے چند دنوں میں بچہ تندرست ہو گیا۔ کئی لوگ پریشان ہیں جو اپنی روحانی بیماریوں کے حوالے سے، جسمانی بیماریوں کے حوالے سے، دلی بیماریوں کے حوالے سے پریشانی اور بے سکونی کا علاج ہیں، تو ان کے لیے صبح و شام میں سورۃ الکوثر پڑھنے سے ان کے دل کا بوجھ ہلکا ہوگا، گھر میں سکون آئے گا اور پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ ایک لڑکی کا واقعہ ہے کہ میرا رشتہ کئی سالوں سے نہیں ہو رہا تھا۔ کسی نے بتایا کہ ہر نماز کے بعد سورۃ الکوثر 21 مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا کرو۔ چند ماہ میں رشتہ طے ہو گیا اور گھر میں خوشیاں لوٹ آئیں۔ بے شک سورۃ الکوثر کو خیر کثیر کہا گیا ہے اور اس کی برکات عام مومنین کی زندگی میں بھی دیکھی گئی ہے۔ رزق کے حوالے سے، حفاظت کے حوالے سے، بیماری کے حوالے سے، شفا کے حوالے سے، دل کے سکون کے حوالے سے، رشتوں میں آسانی کے حوالے سے اس سورت کو کثرت سے پڑھنے کی برکتیں جو ہیں وہ شامل حال ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اگر اس کو پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل کو بھی حل فرمائیں، آپ کی پریشانیوں کو بھی حل فرمائیں، تو بے شک یہ بہت ہی کارآمد ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ بہت سی میری بہنیں جو اولاد کے حوالے سے پریشان ہوتی ہیں، جو علاج کروا کر تھک گئی ہیں، لیکن اللہ کریم ان پر جو ہے وہ کسی نہ کسی آزمائش کی وجہ سے اولاد جو ہے وہ ان کی جھولی میں نہیں آ رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان تمام بے اولادوں کو اولاد دے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو ایک وظیفہ بھی میں ذکر کرنا چاہوں گی۔ سب سے پہلے تو اپنے ہاتھ سے کچھ نہ کچھ روزانہ صدقہ کر دیا کریں، خواہ ایک روٹی ہو، خواہ چڑیوں کو دانہ ڈالنا ہو، خواہ آپ کوئی بھی ایسا صدقہ جو آپ کو آسانی لگے، آسانی کے طور پر آپ کر سکتے ہیں، وہ آپ کیجئے۔ اللہ کریم آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ آپ نے صدقے کے علاوہ آپ روزانہ کریں گی کیا کہ آپ نے ایک تسبیح استغفار کی کرنی ہے، استغفر اللہ کوئی بھی آپ پڑھ لیں، استغفار کوئی بھی تسبیح کر لیں۔ اس کو کرنے کے بعد آپ نے جو ہے وہ ایک تسبیح استغفار کے کرنے کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے اور پانی پر دم کرنا ہے۔ پانی پر دم کرنے کے بعد آپ نے وہ پانی جو ہے وہ پی لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ وہ پانی پئیں گی، آپ خود بھی پئیں، اپنے شوہر کو بھی پلائیں۔ آپ کے اندر سے جو بھی مسئلے مسائل ہیں جو روحانی بیماریوں کی وجہ سے نہیں ہو رہا، یا آپ دوائیاں کھا رہے ہیں ان کا اثر نہیں ہو رہا، تو انشاءاللہ وہ دوائیاں بھی اثر کرنا شروع کر دیں گی اور آپ کو اللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو میری بہنیں جو صرف وظائف پر اکتفا کرتی ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ڈاکٹر کے پاس لازماً جایا کریں، کیونکہ بعض اوقات جو ہے وہ کسی بھی وجہ سے ہارمون ان بیلنس ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے یا خون کی کمی کی وجہ سے یا کچھ ایسے مسائل یا ایسی پیچیدگیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اولاد نہیں ہو رہی ہوتی ہے، تو ڈاکٹر کا علاج بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ وظائف ضروری ہیں۔ اگر آپ علاج کروا رہی ہیں تو یہ وظیفہ انشاءاللہ تعالیٰ فوری طور پر آپ کی دوائیوں میں اثر ڈال کر آپ کو اولاد کی نعمت سے انشاءاللہ تعالیٰ نواز دے گا۔ اللہ کریم ہی وہ ذات ہیں جو انسان کو نوازتی ہیں، ہر مشکل سے نکالتی ہیں۔ جب آپ تمام تر بت توڑ دیتے ہیں، خوف کے، ہر چیز کے، جب آپ بت توڑ کر صرف اور صرف اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فوراً سے آپ کی حاجت روائی فرماتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔